अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, अगर आप कुछ रिलीजियस रिलेटेड ड्रामे देखना चाहते हैं या रूहानियत पर मबनी ड्रामों को पसंद करते हैं तो आज की हमारी लिस्ट आपके लिए है। लेकिन नाजरीन, पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। अब हम अपना काउंटडाउन शुरू करते हैं। नंबर 10, मेरी ज़ात ज़र्राए बेनिशा। ये ड्रामा जियो टीवी पर नवंबर 2009 से मई 2020 तक नशर हुआ। मेरी ज़ात ज़र्राए बेनिशा की कहानी का मरकजी किरदार सबा थी, जो अपने ससुराल की तरफ से तोहमत का शिकार हुई। कहानी का मकसद था कि किसी पर बगैर सोचे समझे झूठी तोहमत या इल्ज़ाम लगाया जाए तो न सिर्फ उसका अंजाम खुदा की तरफ से इबरतनाक हो सकता है, बल्कि मासूम की आहें हमेशा उसका पीछा करती हैं। सबा की कहानी कुछ ऐसी ही थी। आरफीन और सबा आपस में कजन्स थे, लेकिन आरफीन की माँ सबा को बतौर बहू पसंद नहीं करती थी। जब सबा और आरफीन का निकाह हो चुका था, रुखसती की तैयारी चल रही थी, तो उसकी सास और नंदों ने उसे दूसरे कजन के साथ मंसूबे के तहत तोहमत लगा दी। वो अपनी सफाई में कुछ न कर सकी और आरफीन, जो उससे मोहब्बत करता था, वो भी सदमे में था। यहाँ तक कि सबा के घर वाले भी उस पर यकीन न कर सके और सब ने उसे घर से निकालकर एक आधी उम्र के शख्स से शादी करवा दी। सबा ने सब घर वालों से ठुकराए जाने के बाद जब उसके पास कोई नहीं था तो उसने अपने रब से ताल्लुक मजबूत कर लिया और अपनी तमाम जिंदगी खुदा की इबादत और उसकी मर्जी के मुताबिक गुजार दी। जबकि इल्ज़ाम लगाने वाली आरफीन की माँ बुरी तरह बीमारी में मुब्तला हो चुकी थी। सबा ने मरने से पहले अपनी बेटी सारा को उसके बाद आरफीन के पास जाने का कहा था। कहानी नई नस्ल में मुड़ जाती है, जहां आरफीन का बेटा हैदर और सारा मिलते हैं। आरफीन हैदर को सारा से शादी करने का कहता है। मेरी ज़ात ज़र्राए बेनिशा को तहरीर किया है उमैरा अहमद ने और हिदायत बाबर जावेद ने दी। मरकजी किरदारों में समिया मुमताज़, फैसल कुरैशी, समीना पीरज़ादा, सरवत गिलानी, इमरान अब्बास और इस्मत जैदी शामिल हैं। नंबर 9, शहरेज़ाद। शहरेज़ाद हम टीवी पर जून से नवंबर 2012 को नशर हुआ। ये ड्रामा एक ऐसी लड़की फलक सहर अफगान के गिर्द घूमता नजर आया जो खुद की खूबसूरती और दौलत पर अपना कमाल समझती थी और उसकी चाल में बहुत मगरूरियत थी। फलक सिर्फ ऐसे ही लोगों को पसंद करती थी जो दौलतमंद और खूबसूरत हों। अपने से कमतर लोगों को वो पाँव की जूती के बराबर समझती थी, जिस वजह से वो अपनी नानी से तकरार भी करती, मगर उनकी नसीहत वो तब तक नहीं समझ सकी जब तक खुदा ने उसको वो दिन नहीं दिखाया जब उसे अपनी औकात एक खाक से भी ज्यादा न लगी। फलक ने पसंद भी खूबसूरत और दौलतमंद शख्स सलमान को किया, जो उसका क्लास फेलो था, जबकि फलक का दोस्त हमजा भी इसे पसंद करता था, मगर कम सूरत की वजह से वो उसको रिजेक्ट कर चुकी थी। सलमान ने फलक से मोहब्बत नहीं की, मगर शादी के बाद वो उसके साथ खुश था। लेकिन कुछ दिनों में सलमान ने अपनी सेक्रेटरी ताबिंदा से दूसरी शादी कर ली, जबकि फलक को लगा कि ताबिंदा उससे भी ज्यादा खूबसूरत होगी, मगर वो ताबिंदा को देखकर गम और सदमे में आ गई, जो उसके मुकाबले में कुछ भी नहीं थी, मगर फिर भी उसके महबूब शौहर की बीवी थी। फलक ने उस दिन के बाद अपने रब की हकीकत जानी। इसके बाद वो दुनिया से दूर सिर्फ अपने रब को जानने निकल गई। नंबर 8, मैं अब्दुल कादिर हूँ। ये ड्रामा हम टीवी पर दिसंबर 2010 से मई 2011 तक नशर हुआ, जिसकी कहानी ऐसे शख्स के गिर्द घूमी जिसने बदी से नेकी तक का सफ़र किया। अब्दुल कादिर एक मुख्तलिफ ही कहानी है। वो भी अपने वालिदैन का इकलौता बेटा था जो अपने माँ बाप का बहुत फर्माबरदार था, मगर उसके वालिदैन के पास उसके लिए वक्त नहीं था, बल्कि वो बहुत मसरूफ थे। अब्दुल कादिर के पड़ोस में जर्री रहती थी जो इसकी दोस्त थी, मगर वो तेज तरीन लड़की थी जो ड्रग्स शराब नोशी भी करती थी। अब्दुल कादिर ने उसे प्रपोज किया, जिसको रिजेक्ट कर चुकी थी। अब्दुल कादिर बहुत ज़्यादा हर्ट हो चुका था, जिसकी वजह से उसकी माँ ने उसे इंग्लैंड भिजवा दिया। अब्दुल कादिर की वहाँ हादसाती तौर पर नील से मुलाकात हुई, जिसने अब्दुल कादिर के लिए इस्लाम कबूल किया और उन दोनों ने शादी कर ली, मगर जल्द ही वो एड्स की बीमारी में मुब्तला रहने के बायस मर गई। कुछ सालों बाद अब्दुल कादिर जब पाकिस्तान वापस आया तो मुकम्मल तौर पर चेंज था, सर पर टोपी, बढ़ी हुई दाढ़ी के साथ। जहां उसके खानदान वालों ने उसके हुलिये पर तंज किया, वहीं उसकी माँ उसे इस हाल में देखकर परेशान हुई, मगर वो मुकम्मल तौर पर मजहबी हो चुका था। अब्दुल कादिर का किरदार अदा करने वाले फहद मुस्तफ़ा थे, जबकि मजीद अदाकारों में फैसल कुरैशी, अलिशबा यूसुफ, आमना शेख और सबा हमीद शामिल थे। नंबर 7, अलिफ, अल्लाह और इंसान।
ہم ٹی وی پر اپریل 2017 کو یہ ڈرامہ نشر ہوا۔ الف، اللہ اور انسان 5 مختلف لوگوں کی کہانی ہے جو مختلف ہی پس منظر سے تعلق رکھتے ہیں، مگر ان سب کی کہانی کچھ ایک جیسی ہی مشکلات سے گزرتی ہے، اور 5 کا اپنے رب پر یقین اور ایمان تھا جو ڈرامہ دیکھنے والوں کو بھی دنگ کر دیتا ہے۔ ایک طرف کہانی نازنین کی تھی جو ملک خاندان کی بیٹی تھی، اپنی بہن کی شادی میں وہ ٹرانسجینڈر کی بے عزتی کرتی ہے جو وہاں ڈانس کے لیے موجود تھے۔ وہیں اس شادی میں شاہزیب شاہ نے نازنین کو پسند کیا، جس کے رشتے کے بعد نازنین نے اسے ریجیکٹ کر دیا، جبکہ ایک پیشہ ور بھکاریوں کی بیٹی رینا جو دولت اور شہرت کی خواہش میں غلط لوگوں کے ہاتھ آ گئی۔ دوسری طرف ایک ٹرانسجینڈر شمو مشہور میک اپ آرٹسٹ بن گیا۔ ان سب کی کہانی جو مختلف طریقے سے زندگی گزارتے ہیں مگر آخر میں اپنے رب کے یقین کو پا لیتے ہیں۔ اس ڈرامے کو تحریر کرنے والی قیصرہ حیات ہیں، ہدایات احسن تالش نے دیں۔ مرکزی کرداروں میں کبرا خان، میکال ذوالفقار، شہزاد شیخ، اشنا شاہ اور عمران اشرف شامل ہیں۔ نمبر 6، جو تو چاہے۔ جو تو چاہے ہم ٹی وی پر نشر ہونے والا ڈرامہ تھا جو جولائی 2019 سے جون 2020 تک نشر ہوا۔ یہ ڈرامہ کن فیکون کے نام سے مشہور ہوا، مگر اس مقدس نام پر ڈرامہ ہونے کی وجہ سے درمیان میں اسے بین کر دیا گیا۔ پھر یہ کچھ دنوں کے بعد جو تو چاہے کے نام سے نشر کیا گیا۔ جو تو چاہے کی کہانی ایک یتیم مشال کے گرد گھومتی ہے جو اپنی دادی کے ساتھ رہتی ہے، جسے آپا جی کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ مشال کے والدین 5 سال کی عمر میں ایک کار حادثے میں انتقال کر گئے تھے۔ اس کے ساتھ اس کی خالہ تایمی، فسیحہ اور شمع کیچی اور اس کی کزن بسما اور عریشہ نے برا سلوک کیا، لیکن اس کے چچا اور اس کے 2 کزن حاشیر اور ارمان ہمیشہ اس کے ساتھ مہربان ہیں۔ اس کا کزن برہان اسے ہمیشہ ہراساں کرتا رہتا ہے، جبکہ مشال حاشر سے یک طرفہ محبت کا شکار ہے، مگر وہ اس کی محبت کا اظہار نہیں کرتی بلکہ دادی کی صحبت میں رہ کر اس کا یقین اپنے رب پر مضبوط ہوتا ہے۔ وہ کسی سے بدلہ لینے کے بجائے درگزر سے کام لیتی ہے۔ نمبر 5، میرا رب وارث۔ جیو ٹی وی پر یہ ڈرامہ مارچ سے نومبر 2019 تک نشر ہوا۔ میرا رب وارث ایک ینگ لڑکی عائشہ کی کہانی ہے جو اسلامیات میں ماسٹرز کر رہی ہے۔ وہ نہ صرف اسلامیات پڑھ رہی ہے بلکہ اس پر عمل بھی کرتی ہے۔ عائشہ شرعی پردے کے ساتھ عبادت گزار بھی ہے۔ عائشہ کی شادی حارث سے ہوئی، جس کا گھرانہ عائشہ کی طبیعت کے برعکس حارث کا گھرانہ ماڈرن ہوتا ہے، مگر حارث اس سے محبت کرتا ہے۔ اس کی زندگی میں مشکل تب آئی جب فیضی کی یک طرفہ محبت اس کے سسرال والوں کو خبر ہوئی، جس سے عائشہ بھی بے خبر تھی، مگر اس کا ایمان اور اس کی سچائی نے ہی اس کو فتح پر پہنچایا۔ ڈرامے کو تحریر کیا جہانزیب قمر نے اور ہدایات اسد جبل نے دیں۔ اداکاروں میں شامل ہیں دانش تیمور، مدیحہ امام اور زین بیگ۔ نمبر 4، الف۔ جیو ٹی وی پر 2020 کو یہ ڈرامہ نشر ہوا جس کی کہانی 2 ایسے لوگوں کے گرد گھومتی ہے جو بہت سی مشکلات سے گزر کر آخر میں خدا کے ساتھ کو پا لیتے ہیں۔ مومن ایک بگڑا ہوا فلم ساز ہے جو ماضی سے نکل کر سیدھا راستہ اختیار کرتا ہے۔ مومنہ جو اپنے گھر والوں کے لیے جد و جہد کرتی ہے مگر وہ شروع سے رب پر یقین رکھتی اور مضبوط ایمان والی لڑکی ہے۔ الف کو تحریر کیا عمیرہ احمد نے اور ہدایات حسیب حسن نے دیں۔ مرکزی کرداروں میں احسن خان، کبرا خان، سجل علی اور حمزہ علی عباسی شامل ہیں۔ نمبر 3، دل مومن۔ فی الحال جاری رہنے والا ڈرامہ دل مومن بھی کچھ ایسے ہی موضوع پر مبنی ہے۔ دل مومن کی کہانی ایسے نیک پرہیزگار شخص کی ہے جو با کردار اور اعلیٰ اخلاق کا مالک ہے، مگر مایا اپنی محبت کے ہاتھوں مجبور ہو کر اس کے پاک دامن پر الزام لگاتی ہے، جس کے بعد مومن کے گھر والے بھی اس پر یقین نہیں کرتے اور اس کی منگیتر عاشی رشتہ توڑ دیتی ہے۔ مومن کا با کردار ہونا جلد ثابت ہو گیا جب مایا نے خود سب کے سامنے اعتراف کیا۔ کہانی میں مایا کا بھی عشق مجازی سے عشق حقیقی تک کا سفر دکھایا گیا، جس نے مومن کے ٹھکرانے کے بعد اپنے رب کو پا لیا۔ اس ڈرامے کو جہانزیب قمر نے لکھا، ہدایات شہزاد شیخ نے دیں۔ مرکزی کرداروں میں فیصل قریشی، مدیحہ امام اور مومل شیخ شامل ہیں۔ نمبر 2، مشت خاک۔ یہ بھی جیو ٹی وی پر فی الحال چلنے والا ڈرامہ ہے جس میں ثنا جاوید اور فیروز خان نظر آ رہے ہیں۔ فیروز خان نے مستجاب کا کردار ادا کیا جو بگڑا ہوا امیر زادہ ہے اور لبرل بھی۔ باہر ملک میں رہنے کی وجہ سے وہ ماں باپ سے دور کسی مذہب کو نہیں مانتا بلکہ خدا پر یقین ہی نہیں رکھتا، جبکہ دعا ایک متقی پرہیزگار لڑکی ہے جسے اپنے رب پر کامل یقین ہے۔ اس کی شادی مستجاب سے ہو جاتی ہے۔
मुस्तजाब की मोहब्बत उसके लिए शदीद है, मगर दुआ को बाद में उसकी हकीकत का इल्म हुआ तो दुआ ने उससे जुदा होने का फैसला किया। इस ड्रामे की तहरीर किया महा मलिक ने, हिदायत एहसन तालिश ने दी। नंबर 1, कशफ। ये ड्रामा हम टीवी पर 2019 को नशर हुआ, जिसकी कहानी कशफ के गिर्द घूमती है। कशफ जिसे कुछ ख्वाब आते हैं और वो ख्वाब हकीकत में भी पूरे होते हैं। उसे ख्वाब के जरिए आगाही मिल जाती है जो उसके साथ कुदरत की तरफ से था, मगर उसके लालची वालिद ने उसका फ़ायदा उठाकर इसके लिए आस्ताना खोल लिया जहां औरतें अपने मसाइल लेकर कशफ के पास आती। इस ड्रामे की तहरीर किया इमरान नसीर ने और हिदायत दानिश नवाज ने दी। मरकजी किरदारों में हीरा मानी और जुनैद खान शामिल हैं। नाजरीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। आपको इनमें से कौन सा ड्रामा पसंद है, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।